अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ मी फौज़िया खादिम। आई होप आप सब खैरियत से होंगे, जहाँ भी रहें खुश रहें, हमेशा मुस्कुराते रहें, शादोआबाद रहें। यकीनन आज जुम्मे का दिन है, तो जुम्मे की फ़जीलत भी आप सबको यकीनन पता होगी, क्योंकि जुम्मे का दिन वाहिद वो दिन है, जिस तरह हमारा ईद का दिन होता है, जुम्मे का दिन भी इसी तरह से ही हम मनाते हैं। जिस तरह साफ़ सुथरे कपड़े पहनना और जो है इत्तर लगा के और जो है मिसवाक लगा के अल्लाह की बारगाह में ख़ुसूसी तौर पे हम इस जुम्मे के दिन को जो है वो सेलिब्रेट करते हैं अल्लाह की बारगाह में। यकीनन हम हर खुशी में हर अच्छे इवेंट पे जिस तरह हम सेलिब्रेट करते हैं, दिन को मनाते हैं, तो अल्लाह की बारगाह में उसी तरीके से ये दिन, जुम्मे का दिन, बहुत ही ख़ास होता है। और जुम्मे की एक फ़जीलत मैं आप सबको बताती चलूँ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इन दिनों में से बेहतरीन दिन जिनमें सूरज निकलता है वो जुम्मे का दिन है। इसी दिन आदम अलैहिस्सलाम पैदा हुए और इसी दिन जन्नत में दाखिल किए गए और इसी दिन वहाँ से निकाले गए, और क़यामत भी जुम्मे के दिन वाक़ई होगी। अल्लाह ताला से ये दुआ है कि अल्लाह पाक हमें जो है वो हर वो नेक अमल, हर वो नेक काम करने की तौफीक अता फरमाए, जिससे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, अल्लाह के महबूब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमसे राज़ी हो जाएं। तो ये सही मुस्लिम की ये हदीस है। और चूँकि आप लोगों के जो है वो फरमाइशी कलाम भी मैंने नोट किए, कुछ कलाम हैं जो मैं पेश करूँगी, लेकिन उनमें से कोई एक या दो कलाम पेश करूँगी, चूँकि वक्त हमारे पास कम होता है और जुम्मे का दिन तो आपको पता है इबादत का दिन है, और जितना हो सके आप इस दिन इबादत में मशगूल रहा करें। और कहते हैं कि जुम्मे के दिन की जो नमाज नहीं पढ़ता, फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि जो शख्स 3 जुम्मे की नमाज़ें बिला गर्ज छोड़ता है, उसके दिल पर मोहर लगा दी जाती है। अल्लाह माफ़ करे। कहते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिस दिल पे मोहर लगा दे, तो फिर वो कभी भी हिदायत नहीं पा सकता। नाउज़ बिल्लाह। अल्लाह से तौबा करनी चाहिए और अल्लाह से माफ़ी मांगनी चाहिए कि अल्लाह पाक किसी के दिल पे मोहर ना लगाए, क्योंकि जब अल्लाह पाक किसी के दिल पे मोहर लगा देता है तो फिर वो बंदा कभी भी हिदायत नहीं पा सकता, और चाहे भी तब भी नहीं पा सकता, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नज़र में फिर वो एक बंदा जो है वो नाफरमान कहलाता है, यूँ समझ लें कि नापसंदीदा कहलाता है। तो अल्लाह पाक हम सबको जो है वो अपने प्यारों के सदक़े से हमें नेक बनाए, हमें नेक हिदायत दे। और अल्लाह पाक से ये दुआ भी है कि अल्लाह पाक हमें सीधी राह पर चलाए और हमारी तमाम मुश्किलों को हल फरमाए। बेशक एक प्यारी आयत है, इन्ना माल उसरी युसरा, तर्जुमा है कि बेशक मुश्किल के साथ आसानी है। तो कभी भी किसी को घबराना नहीं चाहिए जब इंसान के ऊपर कड़ी से कड़ी जो है वो मुश्किल आ जाए, कड़ा से कड़ा वक्त आए। तो मैं समझ सकती हूँ इस बात को। हम इंसान हैं, घबरा जाते हैं, डर जाते हैं, शायद हिम्मत हार के भी बैठ जाते हैं कि इतना मुश्किल वक्त है। हम शायद अपने दिलो दिमाग को भी जो है वो समझा नहीं पाते, या उस चीज़ को, उस मुश्किल को अपने ऊपर हम हावी कर लेते हैं। एक बात नोट कीजिएगा, मैं अपनी पर्सनली लाइफ की बात आप सबसे शेयर करना चाहूँगी कि जब हमारे ऊपर कोई मुश्किल आती है ना, तो मैं पर्सनली अगर अपनी बात करूँ तो बहुत बार ऐसा हुआ है कि मैंने उस मुश्किल को, उस परेशानी को अपने दिलो दिमाग पे हावी कर लिया होता है। तो जब मैं अल्लाह की बारगाह में नमाज़ पढ़ने के लिए जाती हूँ और सजदे में मेरा सर झुकता है, तो मेरे वहीं आंसू निकल आते हैं और मुझे फ़ील होता है कि हम बहुत ही जो है वो मतलब परस्त हैं, कि जब हमें, हमारे ऊपर कोई मुश्किल आती है तो तब हम अल्लाह को याद करते हैं, तब हम अल्लाह के आगे ज़ारो कतार रोते हैं। और जब हमारे लाइफ में खुशियाँ आ जाती हैं, परेशानियाँ दूर हो जाती हैं, तो तब हम अल्लाह को याद नहीं करते। यकीन मानिए, मैंने मुश्किलों से बहुत कुछ सीखा है, और मुश्किल में ही अल्लाह को याद करना और खुशी में अल्लाह को याद करना, ये बहुत डिफरेंस है इन दोनों चीज़ों में ना, बहुत डिफरेंट चीज़ें ये। जब हम मुश्किल में याद करते हैं तो फिर हमें सिर्फ अल्लाह याद आता है, और जब हम खुशी में याद करते हैं तो हमें दुनिया की हर चीज़ नज़र आ रही होती है। बेशक अल्लाह को भी याद करते हैं, लेकिन दुनिया की हर चीज़ हमें नज़र आ रही होती है और उसको ही हम फोकस कर रहे होते हैं। लेकिन जब मुश्किल का वक्त आता है इंसान पे,
تو اس وقت صرف ایک ہی ذات ہوتی ہے، وہ ہے میرے اللہ کی ذات اور اس کے محبوب کی ذات۔ تو میں نے کوشش کی اپنی لائف میں جب بھی کوئی مشکل آتی ہے، آف کورس ہر انسان کی لائف میں کوئی نہ کوئی دکھ سکھ ضرور ہوتا ہے، اور ڈپینڈ کرتا ہے اس انسان پہ کہ وہ اس کو کس وے میں لے کے چلتا ہے اور کس طریقے سے لے کے چلتا ہے۔ تو میں نے اپنی لائف میں کوشش کی کہ جب بھی میرے اوپر کوئی دکھ آیا، میں نے اسی وقت اللہ کو یاد بھی کیا ہے، اور میں نے اس وقت اپنا صدقہ بھی دیا ہے، اور اسی وقت میں نے کوشش یہ کی ہے کہ اس دکھ کو سائڈ پہ رکھ کے اپنے گھریلو معاملات بھی ہو سکتے ہیں، اس میں ہم عبادت تو ایک ہٹ کی چیز ہے جو کہ ہم نے کرنی ہے، ہر حال میں اللہ کا ذکر کرنا ہے، اللہ کو یاد کرنا ہے۔ تو اس وقت ہمارے مائنڈ کو تھوڑی سی جو ہے نا وہ چینجنگ چاہیے ہوتی ہے۔ اگر ہم ان مشکلوں سے ہٹ کے اپنے دماغ کو تھوڑا سا اپنے گھر کی طرف لگائیں، تھوڑا سا اپنے کاموں کی طرف لگائیں، اللہ کی عبادت میں تو لازمی لگانا ہے، تو ہماری جو مشکلیں ہوں گی وہ تھوڑی سی کم ہو جائیں گی، کیونکہ ہم جب خود اس چیز کو اپنے سر پہ حاوی کر لیتے ہیں، اپنے دل و دماغ پہ حاوی کر لیتے ہیں، تو پھر ہم سے وہ کام بھی نہیں ہو پاتا جو ہماری روٹین میں، ڈیلی روٹین میں کام ہوتے ہیں۔ تو بات لمبی ہو جائے گی، اس لیے بہتر یہ کہ میں آپ لوگوں سے یہیں پہ اپنی بات فنش کروں۔ اور چونکہ جمعے کا دن ہے، میں نے آپ کو بارہا بتایا ہے کہ جمعے کے دن درود پاک کثرت سے پڑھیں، اور اللہ تبارک تعالیٰ کو یہ چیز بہت پسند ہے، چونکہ اللہ تعالیٰ خود اپنے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں۔ تو آپ سب مل کے ایک بار درود پاک پڑھ لیں میرے ساتھ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ چونکہ اذانیں بھی ہونے والی ہیں، ہماری طرف ابھی اذان نہیں ہوئی، تو میں ابھی مارننگ شو کر کے آئی ہوں، تو ان کے کلام بھی آپ کو میں جو ہے وہ اس پروگرام کے کلام بھی میں آپ سب کو جو ہے وہ ضرور اپنے اکاؤنٹ پہ لگاؤں گی، یوٹیوب اکاؤنٹ پہ، تو آپ ضرور سنیے گا اور شیئر کیجیے گا، اور اچھا سا اپنا فیڈ بیک بھی دیجیے گا۔ وقت بہت کم ہے، تو میں اپنے کلام کے چند شعر پیش کرنا چاہوں گی اس دعا کے ساتھ کہ اللہ پاک ہمارا پڑھنا اور آپ سب کا اور میرا سننا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ اور امپورٹنٹ بات سب سے یہ ہے کہ یہ کلام جو ہے میرا فیوریٹ بھی ہے، اور مجھے مدینے کی بہت یاد آتی ہے اس کلام کو پڑھ کے۔ تو آپ سب جو سن رہے ہیں تو میرے ساتھ پڑھیے گا بھی اور سنیے گا بھی، اور یہ دعا ضرور کیجیے گا کہ اللہ پاک مجھے اپنی بارگاہ میں جلد از جلد بلائے، آمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ دل کی طیبہ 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 ہے پکار، دل کی طیبہ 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 ہے پکار، چلو طیبہ چلتے ہیں، چلو طیبہ چلتے ہیں، چلو طیبہ چلتے ہیں، چلو طیبہ چلتے ہیں۔ کتنے پیارے ہیں مسجد نبوی کے مینار، کتنے پیارے ہیں مسجد نبوی کے مینار، کاش دیکھوں میں ہر سال آ کے بار بار، کاش دیکھوں میں ہر سال آ کے بار بار، دل کی طیبہ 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 ہے پکار، دل کی طیبہ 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 ہے پکار۔ میرے دل میں بسا ہے وہ شہر مصطفیٰ، میرے دل میں بسا ہے وہ شہر مصطفیٰ، میرے جیون کی رونق ہے ان کا دیار، میرے جیون کی رونق ہے ان کا دیار، دل کی طیبہ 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 ہے پکار، دل کی طیبہ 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 ہے پکار۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے،
اللہ پاک آپ سب کو بہت خوش رکھے، شاد و آباد رکھے۔ جمعے کا دن ہے تو آپ سب سے ریکویسٹ ہے فوزیہ خادم کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، اور مجھ سے کوئی بھی جانے انجانے میں کوئی غلطی ہوتی ہے یا کوئی آپ لوگوں کے لیے مجھ سے کچھ ایسا مطلب کہ میں بول لوں یا آپ کو برا لگے، یا میرے لفظ ایسے جو آپ کو برے لگیں، یا میری کوئی بھی بات آپ کو بری لگے یا دل آزاری ہوئی، تو میں آپ سب سے معذرت چاہتی ہوں۔ اور خوش رہیں، خوش رہنے دیں، جیو، جینے دو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔